मीम नून के प्यारे देखने वालों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, भारत में जब एक सानी औरत पर जब जना साबित हो गया तो उसे संसार करने लगे। ऐसा क्या वाकया रोनुमा हुआ कि मुसलमान तो मुसलमान, काफरों की भी हैरत से आंखें फटी की फटी रह गईं और सबकी जबानें अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करने लगीं। इससे पहले ये दिलसोज वाकया हम आपको सुनाएं, आपसे गुजारिश है कि वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा और हमारे चैनल मीम नून को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो आइए आगाज करते हैं। जी तो दोस्तों, ये वाकया हिंदुस्तान के शहर राजस्थान के एक छोटे से कस्बे का है जब एक मुसलमान औरत पर जानी होने का इल्जाम लगाया गया। वो एक कंवारी लड़की थी, अपने घर में अकेली रहती थी। उसकी वालिदा तो बचपन में ही मर चुकी थी, लेकिन वालिद की चंद माह पहले ही वफात हुई थी। उसके वालिद इसी कस्बे की छोटी सी मस्जिद के इमाम भी थे, इसलिए उसके वालिद की वफात के बाद कस्बे वाले उस लड़की की माली इमदाद कर दिया करते थे। वो लड़की हर वक्त इबादत में मशगूल रहती थी, मर्दों से भी पर्दा करती थी। इस कस्बे में मुसलमानों के अलावा हिंदू, सिख भी रहते थे और इस लड़की की पाकीज़ा तबीयत से भी वाकिफ थे। और इमाम साहब की इज्जत वहाँ के मुसलमानों के अलावा हिंदुओं के दिलों में भी बहुत ज्यादा थी, इसलिए इस लड़की की तरफ कभी किसी ने मैली आंख उठाकर देखने की कोशिश नहीं की थी। वो लड़की पर्देदार थी और इसके घर औरतों के अलावा किसी मर्द का भी आना जाना ना था कि अचानक से एक दिन ये खबर पूरे मोहल्ले में फैल गई कि वो लड़की हामिला है। दोस्तों, इस खबर ने पूरे इलाके में उस लड़की के किरदार को मशकूक सा कर दिया था, लेकिन फिर भी लोगों ने कहा इल्जाम लगाने से पहले मामले की तशखीस कर लेनी चाहिए। जब उस लड़की की मेडिकल रिपोर्ट करवाई गई तो सब ही हैरान रह गए क्योंकि रिपोर्ट पॉजिटिव थी। दोस्तों, जब उस लड़की से इस बारे में पूछा गया तो वो खुद को अनजान साबित करने लगी कि वो नहीं जानती, उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन इस रिपोर्ट के बाद इस बात पर यकीन करना मुश्किल था। दोस्तों, इस छोटे से कस्बे के सरदार के अपने ही कानून थे। वो सरदार ही इस कस्बे में रहने वाले लोगों का फैसला करता था और इस सरदार का फैसला हरफे आखिर समझा जाता था। वो सरदार एक सिख था। वो कहने लगा कि लड़की पर जना साबित हो चुका है, इस पर वो झूठी भी है, इसलिए उसे संसार कर दिया जाए। जब ये खबर उस लड़की ने सुनी तो रोने लगी, कहने लगी कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया। उसे तो ये खबर भी नहीं कि उसके साथ बदकारी की किसने है और कब की है। लेकिन दोस्तों, उसकी बात पर किसी ने भी भरोसा नहीं किया। वो रोती रही, गिड़गिड़ाती रही, लेकिन लोग अब उस पर थू थू करने लगे थे। उसे संसार करने का दिन भी आन पहुंचा था। वो नवाफिल पढ़ने में मसरूफ थी। जब औरतें उसके घर के अंदर दाखिल हुईं, उसे यूं नमाज पढ़ते देखा तो एक हिंदू औरत बोली, गुनाह करते हुए तुझे अपना अल्लाह याद नहीं आया, बेशरम। वो लड़की कुछ नहीं बोली दोस्तों, और सलाम फेर कर रोते हुए दुआ करने लगी कि ऐ अल्लाह, तू बख्शने पर आए तो सचमुच के जानी को भी बख्श देता है, और तू जानता है कि मैंने कोई बदकारी नहीं की, मैं सजा की हकदार नहीं हूँ। आज तेरे अलावा मेरा कोई मददगार नहीं है। ये कहकर दोस्तों वो जाए नमाज से उठ गई और अपना चेहरा छुपाकर उन औरतों के साथ घर से बाहर निकल पड़ी। उसे खाली मैदान में ले जाया गया। वहाँ पूरे कस्बे के लोग मौजूद थे, जिसमें वो सरदार भी शामिल था। उस लड़की को पर्दे में देखकर तमस्खराना अंदाज से मुस्कुराया और अपनी बड़ी बड़ी मूंछों को ताव देने लगा। उस औरत को पहले तो एक गहरे गड्ढे में खड़ा किया गया, यहाँ के उसका सिर्फ मुंह और गर्दन का हिस्सा ही बाहर था। फिर उस गड्ढे को मिट्टी से भर दिया गया। उस औरत को मारने के लिए सरदार के कहने पर सबने पत्थर अपने हाथ में उठा लिए थे। उस औरत ने अपनी नजरें आसमान की जानिब की तो वो सरदार कहने लगा, क्या आज तो तुझे संसार होने से तेरा रब भी नहीं बचा सकता। ये कहकर पहला पत्थर उसी ने उस लड़की के चेहरे पर मारने के लिए फेंका था कि ऐन उसी वक्त दोस्तों ऐसी आंधी आई और मिट्टी का ऐसा तूफान उठा कि वहां मौजूद सब लोग ही परेशान से होकर रह गए। आसमान से बादलों की जोरदार गरजने की आवाजें आने लगीं। जैसे ही मिट्टी का तूफान थमा, एक अश्तहा उस सरदार की गर्दन पर बैठा हुआ था, जिसे देखकर वो चीखने चिल्लाने लगा और अपनी जबान से इस बात का एतराफ करने लगा कि उसी ने अपने घर से जो खाना उस लड़की को भिजवाया था उसमें नशा था। उस रात वही उस लड़की के घर दीवार फैलांग कर गया था। उसी ने उस लड़की के साथ बदकारी की थी। वो इस लड़की को बदनाम करना चाहता था ताकि साबित कर सके कि मुसलमान लड़की पर्दे का बहाना करके
بدکاری کرتی ہے، اس لیے اس لڑکی پر جھوٹا بہتان لگا رہا تھا۔ اس سردار کی زبان اس کے اختیار میں نہ تھی دوستو، سانپ کو دیکھ کر وہ سچ بتا رہا تھا۔ اس سانپ نے اس کی گردن پر ڈنک مارا، وہ وہیں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ اللہ اپنے بندوں پر وہ آزمائش نہیں ڈالتا جو وہ برداشت نہیں کر سکتے۔ دوستو، جب لوگ اللہ کے نیک بندوں کے لیے تدبیریں چلتے ہیں تو اللہ ان کے خلاف بھی تدبیر چلتا ہے۔ زنا بے شک ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ قرآن اور حدیث میں زنا کے متعلق بہت سے آیات اور احادیث موجود ہیں۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیرا ناس ہو، جاؤ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو اور توبہ کرو۔ انہوں نے پھر تھوڑی دیر بعد آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اسی طرح فرمایا۔ انہوں نے پھر تھوڑی دیر بعد آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اسی طرح فرمایا، حتیٰ کہ چوتھی بار ان سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، میں تمہیں کس چیز سے پاک کروں؟ انہوں نے عرض کیا، زنا سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے ان کے متعلق پوچھا، اس کا ذہنی توازن تو خراب نہیں؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، نہیں، وہ کوئی پاگل نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا اس نے شراب پی ہے؟ ایک شخص نے کھڑے ہو کر ان کا منہ سونگھا تو شراب کی بدبو محسوس نہیں کی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے زنا کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، ہاں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں رجم کرنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق لوگوں کے دو گروہ بن گئے۔ بعض کہتے ہیں معاذ ہلاک ہو گئے اور اس گناہ نے انہیں گھیر لیا، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ معاذ کی توبہ سے کسی کی توبہ افضل نہیں ہے کہ وہ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر عرض کیا، مجھے پتھروں سے مار ڈالیے۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ 2-3 دن صحابہ کرام میں یہی اختلاف رہا۔ پھر ایک دن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ دراں حالیہ کے صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلام کرنے کے بعد تشریف فرما ہوئے اور فرمایا، معاذ بن مالک کے لیے استغفار کرو۔ صحابہ کرام نے کہا، اللہ تعالیٰ معاذ بن مالک کی مغفرت فرمائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، معاذ نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اسے تمام امت پر تقسیم کر دیا جائے تو بخشش کے لیے سب کو کافی ہوگی۔ اس حدیث کو امام مسلم، نسائی، دارقطنی، ابو عوانہ اور طبرانی نے روایت کیا ہے۔ دوستو، حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاذ بن مالک کے قصہ توبہ کے بعد بیان کرتے ہیں، اس کے بعد ایک غامدیہ عورت آئی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے، مجھے پاک کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے واپس بھیج دیا۔ دوسرے دن آ کر اس نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ آپ نے مجھے کیوں واپس کر دیا؟ شاید آپ مجھے معاذ کی طرح واپس کرنا چاہتے ہیں، لیکن خدا کی قسم میں زنا سے حاملہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا اگر ایسا ہے تو پھر ابھی نہیں، واپس جاؤ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد آنا۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد وہ عورت اس بچے کو ایک کپڑے میں لپیٹ کر لائی اور عرض کیا، لیجئے یہ میرا بچہ پیدا ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ جا کر اسے دودھ پلاؤ حتیٰ کہ اس کی مدت رضاعت ختم ہو جائے۔ جب بچے کی مدت رضاعت ختم ہو گئی تو وہ اسے اس حال میں لے کر آئی کہ اس کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا تھا۔ اس نے عرض کیا، لیجئے یا نبی اللہ، اس کا دودھ چھوٹ گیا ہے اور اب یہ کھانا کھانے لگا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ بچہ ایک مسلمان شخص کے حوالے کیا اور حکم دیا کہ اس عورت کے لیے سینے تک ایک گڑھا کھودا جائے اور لوگوں کو اسے رجم کرنے کا حکم دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پتھر لے کر آگے بڑھے اور اس کے سر پر پتھر مارا، جس سے خون حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ پر گرا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو برا بھلا کہا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں برا بھلا کہتے ہوئے سن لیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے خالد ایسا نہ کہو، اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر ظلماً خراج لینے والا بھی ایسی توبہ کرتا تو اسے بخش دیا جاتا۔
फिर आपने उस औरत के बारे में हुक्म दिया और उसकी नमाज जनाजा पढ़ी और फिर उसे दफन कर दिया गया। इस हदीस को इमाम मुस्लिम, अबू दाऊद, निसाई, दारमी और अहमद ने रिवायत किया है। इसी तरह किसी पर दोस्तों बहतान लगाने के बारे में भी अहादीस में आता है कि जो किसी मुसलमान की बुराई बयान करे जो इसमें नहीं पाई जाती तो उसको अल्लाह पाक उस वक्त तक दोज़खियों के कीचड़, पीप और खून में रखेगा जब तक कि वो अपनी कही हुई बात से ना निकल आए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें ऐसे गुनाहों से बचाए और अपने नेक रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करते हुए दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मीम नून को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में दोबारा मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।